अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। दोस्तों, इस्लामाबाद में जुमात इस्लामी का धरना जारी है और अब तक के इतलात के मुताबिक अभी प्लान बी पर काम जारी है और इस वक्त वहाँ पर पंडाल सज गया है। शाम को जुमात इस्लामी के मरकज़ी अमीर हाफिज़ नईमुर्रहमान तमाम कारकुनान और ज़िम्मेदारान को खिताब करेंगे और उसको आइंदा लाहे अमल के तमाम तर जो काम है और तरीक़ेकार है उनको समझाएंगे और उनको लाही अमल देंगे कि क्या करना है आगे। दोस्तों, मुज़ाकरात के हवाले से अभी तक इतलात के मुताबिक 3 रुकनी कमेटी जुमात इस्लामी की तरफ से बना दी गई है और उसकी सरबराही जनरल सेक्रेटरी जुमात इस्लामी पाकिस्तान करेंगे, लियाकत बलोच साहब, और उसके साथ टीम मेंबरान होंगे। इस हवाले से तमाम तर चीज़ें वाज़ेह हैं और जुमात इस्लामी के मरकज़ी अमीर हाफिज़ नईमुर्रहमान का ये कहना है कि हमारे जायज़ मुतालबात हैं और हमने जो 10 नकाती एजेंडा रखा है इनके सामने और 10 नकाती शराइत रखे हैं, उनको हुकूमत माने और जिन कारकुनान को गिरफ़्तार किया गया है उनको फौरी रिहा किया जाए। ये पहला स्टेप होगा। उसके बाद तमाम तर जो मालूमात है, तमाम तर जो चीज़ें हैं वो हुकूमत के साथ डिस्कस करेंगे और हमारे पास एक एक्सपर्ट्स की टीम है जो हमने मुज़ाकरात रखे हैं, तो उस मुज़ाकरात में कोई ऐसे मसला नहीं है जिस पर हुकूमत को कोई पेचीदगी सामने आए। अगर उसके पास लोग नहीं है तो हमारे पास एक्सपर्ट्स हैं, वो इनको समझा देंगे और उस तरीके से ये लोग काम करें तो इंशाल्लाह बहुत जल्द ये तमाम चीज़ों पर काबू पा सकेंगे। ये हाफिज़ नईमुर्रहमान ने जो 10 शराइत रखे थे उसमें बड़े शराइत ये थे कि 500 यूनिट तक जो लोग बिजली इस्तेमाल करते शराइत रखे हैं उनको सामने रखते हुए हुकूमत को चाहिए कि इनको माना जाए, इनको तस्लीम की जाए। हाफिज़ नईमुर्रहमान वो इंसान है जो फार्म 45 और फार्म 47 के लोगों से अब तक तो मुज़ाकरात के लिए भी तैयार नहीं थे। इनके सामने हाफिज़ नईमुर्रहमान के सामने जो कराची में हड्डी डाली गई थी तो उसने उसको उसी दिन फेंका और तमाम लोगों के सामने आए कि मैंने मालूमात ली है और मेरे से पीटीआई का रुकन जो है वो आगे हैं, तो इसलिए मैं ये सीट नहीं ले सकता और मैं इस तरह के सीटों के लिए तैयार नहीं हूँ। मैं फार्म 47 के वजह से हारा हूँ और फार्म 47 और फार्म 47 में पीटीआई के अरकान जीत गए हैं। ये वो हाफिज़ नईमुर्रहमान है जो बहरिया टाउन के मालिक के साथ जब धरने पर बैठ गए तो उन्होंने तमाम तर चीज़ें इनके मान लिए। इसी तरीके से सिंध हुकूमत और सिंध के वापडा अहलकारों के साथ जब ये धरने पर आए तो वहाँ पर भी इनके तमाम तर मुतालबात मान लिए गए और इनको जो है अपने हुकूक वहाँ पर भी दिए गए। ये वो हाफिज़ नईमुर्रहमान है जब इन्होंने कहा कि हम अपने कराची में स्किल देंगे और लोगों को आईटी कोर्स कराएंगे, तो वहाँ पर हज़ारों लोगों को स्किल देना और बनो काबिल के प्रोग्राम के ज़रिए इन तमाम लोगों को स्किल दिया और वहाँ पर एक ग्राउंड में 10 लाख लोगों को जमा कर दिया और उनको आईटी स्किल देने के लिए तमाम तर इम्तहानात ली। इसी तरीके से जब से ये पाकिस्तान के अमीर बने हैं तो इन्होंने काफ़ी इक़दामात उठाए हैं और अब अवाम के लिए उठे हैं, अब उन गरीब लोगों के लिए उठे हैं जिन पर जुल्म हो रहा है, जिनके 100 यूनिट्स पर हज़ारों रुपया बिल आता है, जिनके लिए एक दिन का रोटी भी कमाना मुश्किल है, उन लोगों के लिए उठा है, उन लोगों का आवाज़ बना है और आज अब हाफिज़ नईमुर्रहमान लोगों के सामने खड़ा है और ये आवाज़ दे रहा है कि आओ नौजवानों हमारे साथ दो, आओ नौजवानों
ہمارے ساتھ کھڑے ہو اور شانہ بشانہ اپنے حقوق لے لو۔ ایک ایسا پلیٹ فارم لوگوں کو مہیا کر رہا ہے حافظ نعیم الرحمن کہ جو ابھی تک کسی کے سامنے نہیں تھا۔ تمام دوستوں کو معلوم ہوگا کہ آئی بی پیز کے حوالے سے بھی تمام تر چیزیں حکومت پاکستان کے سامنے رکھ دی گئی ہے، اور حکومت پاکستان کے ایم پی ایز کو یہ کہا ہے کہ اپنے اخراجات کو کم کرو، اپنے اخراجات کے یہ مظالم جو آپ لوگ ڈال رہے ہو اور ٹیکس کے ذریعے خود کو جو خود کفیل کر رہے ہوں، ان تمام چیزوں کو روکنا پڑے گا۔ اسی طریقے سے یہ بھی کہا ہے کہ ظالموں و ڈیروں کو جو آپ لوگوں نے ٹیکس فری قرار دیا ہے، ان لوگوں سے آپ لوگوں نے ٹیکس لینا ہے اور ٹیکس صحیح جگہ پر لگانا ہے، یہ آواز ہے۔ اسی طریقے سے غریب لوگوں کے لیے اشیاء خوردنوش پر 20% کمی کی جائے، اور اسی طریقے سے جو اب کے ریٹ بڑے ہیں پیٹرول کے، اس کو ختم کی جائے۔ اسی طریقے سے حافظ نعیم الرحمن صاحب کا یہ بھی کہنا ہے کہ اگر آپ لوگوں نے حکومت کرنی ہے تو حکومت کا پہلا وعدہ یہ ہوگا کہ زراعت پر ٹیکس ختم کرنا ہوگا، اور جو مراتیاتی طبقہ ہے ان سے مرات واپس لینا ہوگا۔ اسی طریقے سے مختلف قسم کی چیزیں حافظ نعیم الرحمن صاحب نے حکومت کے سامنے رکھی ہے، اور اگر آج حکومت یہ نہ مانے اور تسلیم نہ کرے تو جماعت اسلامی کے پاس پلان بی کا ایک بہت بڑا پلان موجود ہے، جس کے تھرو جوگ در جوگ پنجاب، سندھ، بلوچستان اور خیبر پختونخوا سے قافلے آج شام کو پھر سے روانہ ہوں گے، اور وہاں پر موسم بھی بہت زیادہ خوشگوار ہو گیا ہے۔ تو کوئی بھی حکومت اس خوش فہمی میں نہ رہے کہ حافظ نعیم الرحمن اور جماعت اسلامی کے لوگ وہاں سے اٹھیں گے۔ میں نے ایک نوجوان سے پوچھا کہ آپ لوگ اس گرمی میں کیا کریں گے، تو اس نے یہ کہا کہ مرنا تو ایک دن ہے۔ اچھا، یہ نہیں ہے کہ اپنے تحریکی بھائیوں کے درمیان انسان مر جائے، وہاں پر جماعت اسلامی کے امیر جنازہ کرے، سراج الحق اور مختلف مشران اللہ اکبر کا نعرہ لگائے اور آپ کا جنازہ ہو۔ اس سے بڑی سعادت کیا ہو سکتی ہے؟ میں حیران ہو گیا کہ اتنے کم عمر نوجوان کا یہ سوچ بہت اہم اور بہت گہرا ہے۔ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ اس طرح کے نوجوانوں کو آپ لوگ نہیں ہرا سکتے۔ حکومت سے میرا یہ التجا ہے کہ آپ اس طرح کے نوجوانوں کو کے حوصلوں کو پست نہیں کر سکتے۔ اسی لیے جو بھی کہا جا رہا ہے، جو بھی ماننے والی باتیں ہیں، ان کو مان لیا جائے اور یہ دھرنا بحافظ و خیریت ختم کی جائے۔ انشاءاللہ اس حوالے سے اور نیوز کے حوالے سے، دھرنے کے حوالے سے مختلف اپڈیٹس آپ تک پہنچاتے رہیں گے۔ چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں۔ بہت شکریہ۔ السلام۔